बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं काफ़ी अरसे से दुरूद शरीफ पढ़ता आ रहा हूँ, लेकिन कभी कभी दिल में एक सवाल उभरता है कि क्या मेरा दुरूद शरीफ कबूल हो भी रहा है। क्या कोई ऐसी निशानियाँ नहीं कि जिनसे इंसान ये जान सके कि उसका दुरूद अल्लाह की बारगाह में कबूल हो रहा है, ताकि दिल को करार आ सके। तो खैर, क्या आपके दिल में भी कभी ये सवाल आया है? तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास है, क्योंकि आज हम बात करेंगे कबूलियत दुरूद शरीफ की 3 बड़ी और अहम निशानियों के बारे में, जो अगर आप महसूस कर रहे हों तो समझ लीजिए कि अल्लाह की बारगाह में आपका दुरूद कबूल ही कबूल है। अपने टॉपिक के लिहाज से ये इंतहाई अहम और बड़ी मालूमाती वीडियो है, तो अगर आप कबूलियत दुरूद शरीफ की निशानियां जानना चाहते हैं तो फिर ये वीडियो 1 सेकंड भी स्किप मत करना, ठीक है ना, ताकि कोई राज की बात छूट ना जाए। तो चलें शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको भी दरूद से मोहब्बत है तो अभी कमेंट में मोहम्मद लिखें और अपनी मोहब्बत का इजहार कर दें। तो चलें अब सीधा असल बात पर आते हैं। प्यारे दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल, जहां हम इस्लाम की खूबसूरत तालीमात को आवाम के लिए बिल्कुल आम फहम अंदाज में पेश करते हैं। आज की ये छोटी सी मगर ईमान को ताज़ा करने देने वाली वीडियो उन तमाम मुहिब्बाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है जो कसरत से दरूद शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन दिल ही दिल में ये फिक्र उन्हें खाए जाती रहती है कि क्या मेरा दरूद पाक अल्लाह की बारगाह में कबूल हो रहा है या नहीं। जो दरूद में पढ़ रहा हूँ, क्या वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच रहा है या बस ज़बान से अदा होकर फिज़ा में गुम हो जाता है। देखें, अगर मस्बत पहलू से देखा जाए ना, तो ये फिक्र दरअसल आपकी मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची निशानी है। अरे भाई, जिस दिल में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी इश्क की आग जलती हो, वही दिल तो बार बार ये सोचता है कि मेरी तरफ से जो तोहफा जा रहा है वो ठीक तरह से पहुंच भी रहा है या नहीं। यानी दिल में ये तड़प, ये बेचैनी, ये ख्वाहिश कबूलियत, यही सब तो दुरूद की कबूलियत की पहली सीढ़ी है। तो बस इस फिक्र में बिल्कुल भी परेशान होने या दिल छोटा करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये वसवसा दरअसल शैतान की तरफ से होता है। वो आपको इस परेशानी में उलझाकर मायूसी की तरफ धकेलना चाहता है, ताकि आप ये सोचें कि छोड़ो यार, पता नहीं कबूल हो रहा है या नहीं, और आहिस्ता आहिस्ता दुरूद पढ़ने से जी उचाट हो लाए। इन चक्रों में पढ़ने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैंने बताया दिया कि वो तो आपके दिल में शक डालकर आपकी इबादत की लज्जत छीनना चाहता है। ये बात याद रखें कि ये शैतान का पुराना चालाकपन है। वो खूब अच्छी तरह जानता है कि दरूद पाक की क्या शान, क्या बरक़ात और क्या अज़मत है। इसलिए वो आपके दिल में वसवसा डालकर इबादत की वो लज्जत और सुकून छीनना चाहता है जो दरूद पढ़ते वक्त मिलता है, ताकि आहिस्ता आहिस्ता आपका जी ही न लगे इस मुक़द्दस अमल में और आपका दिल इस मुक़द्दस अमल से दूर हो जाए। तो मेरी गुजारिश है कि जब भी ये वसवसा आए ना, तो फ़ौरन अल्लाह से पनाह मांगे और फिर ज़्यादा इखलास और तवज्जो से दुरूद पढ़ें। यकीन रखें, अल्लाह ताला आपकी नीयत देखते हैं। अगर दिल से मोहब्बत है तो हर दुरूद पहुंच रहा है, कबूल हो रहा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का बाइस बन रहा है। बस दिल को अपने मुतमईन रखें और दुरूद की कसरत ये सोचकर जारी रखें कि दुरूद शरीफ तो वो इबादत है जिसमें खुद अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते भी शामिल होते हैं। इस बात को कुरान मजीद सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 56 से समझें। इरशाद है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। यानी बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दुरूद भेजते हैं, ए ईमान वालो, तुम भी नबी पर दुरूद और खूब सलाम भेजो। इस आयत से साफ मालूम हो गया कि जब आप दुरूद पढ़ते हैं तो इस अमल में आप अकेले नहीं होते। अल्लाह, फरिश्ते और तमाम मोमिनीन का कारवा आपके साथ होता है। और शैतान को ये बात बुरी तरह खटकती है, इसलिए वो कोशिश करता है कि आपको ये लगे कि शायद मेरा दुरूद कबूल नहीं हो रहा, ताकि नतीजे में ज़बान दुरूद पढ़ने से रुक जाए और दिल बोझल हो जाए। लेकिन सच तो ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक दफ़ा दुरूद भेजे, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, 10 गुनाह मुआफ़ करता है और 10 दर्जे बुलंद करता है। एक और जगह इरशाद फरमाया, तुम मुझ पर दुरूद पढ़ा करो, तुम जहां भी हो मेरे पास तुम्हारा दुरूद पेश किया जाता है।
تو بس یقین رکھیں کہ ہر درود سیدھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچ رہا ہوتا ہے۔ اب کی بار اگر وسوسہ آئے تو آگے سے شیطان کو جواب دو کہ اب تیرا وسوسہ کام نہیں کرے گا، اور دل کھول کر مسکراتے ہوئے درود شریف پڑھو۔ جتنا زیادہ پڑھو گے دل اتنا ہی مطمئن اور منور ہوتا چلا جائے گا۔ تو پس احادیث مبارکہ سے یہ بات ثابت ہے کہ جو بھی مخلص دل سے درود پڑھتا ہے وہ نہ صرف قبول ہوتا ہے بلکہ فرشتے اسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اور بدلے میں اللہ تعالیٰ 10 گنا رحمتیں نازل فرماتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا کہ جہاں کہیں بھی رہو تمہارا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ آپ کے دلی سکون کی خاطر یہ بات ضرور عرض کر دوں کہ درود قبول ہونے کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ آپ کا دل محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لبریز ہو جائے، آپ کی طبیعت میں نرمی اور شفقت آنے لگے، اور آپ کے روزمرہ کے کاموں میں برکت محسوس ہو۔ بس شیطان کے اس وسوسے کو دل میں جگہ مت دو کہ شاید قبول نہیں ہو رہا۔ یقین کامل کے ساتھ خلوص دل سے دل کھول کر درود پڑھتے جائیں، کیونکہ ہر ایک درود نہ صرف قبول ہو رہا ہے بلکہ آپ کے نامہ اعمال کو گناہوں سے پاک، نیکیوں سے وزنی، قیامت کے دن نیک اعمال کے پلڑے کو بھاری کر رہا ہے۔ اور سب سے بڑی نعمت تو یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تر ہونے کا یہ درود سبب بن رہا ہے۔ اس مناسبت سے ضروری سمجھتا ہوں کہ ایک دل کی دنیا بدل دینے والی پیاری بات سناتا ہوں۔ قیامت میں کسی مومن کی نیکیاں کم وزن ہو جائیں گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک پرچہ سر انگشت کے برابر نکال کر میزان میں رکھ دیں گے، جس سے نیکیوں کا پلہ وزنی ہو جائے گا۔ وہ مومن حیرت سے پوچھے گا، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، آپ کون ہیں؟ آپ کی صورت اور سیرت تو بڑی پیاری اور نورانی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر فرمائیں گے، اے میرے امتی، میں تیرا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، اور یہ وہ درود شریف ہے جو تو نے دنیا میں مجھ پر پڑھا تھا۔ آج تیری حاجت کے وقت میں نے اس کو ادا کر دیا۔ سوچیں تو صحیح ذرا، آج ہم درود شریف جتنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، اس کی کوئی قید نہیں، لیکن وہی قیامت کے دن ہماری شفاعت کا ذریعہ بن جائے گا۔ ہمارے آقا خود ہمارے لیے کھڑے ہو کر گواہی دیں گے۔ تو اب کون سا وسوسہ روک سکتا ہے بتائیں؟ اب تو بس دل لگا کر خوب محبت بھر کر کثرت سے درود پڑھو۔ ہر ایک درود براہ راست حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں اور ہمارے لیے دعا فرما رہے ہیں۔ جو لوگ کثرت سے درود پڑھتے ہیں نا، اللہ پاک ان کی زندگی بدل دیتا ہے، قلوب میں ان کے سکون بھر دیتا ہے۔ مشکلات آزمائشوں کی گھڑی میں بھی بندہ پرسکون اور مطمئن رہتا ہے، پریشانیاں اس سے دور رہتی ہیں، اور آخرت میں وحشت کم ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان کا سب سے بڑا سہارا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے، اور جس خوش نصیب کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو گئی نا، اس دن اس کی نجات یقینی ہو جائے گی۔ تو دوستو، آج سے ہر وقت درود و سلام کے نذرانے بھیجنے کا پختہ عہد کر لو، اور جتنا جتنا ہو سکے درود پڑھتے رہیں، کیونکہ درود شریف ایک ایسی عبادت ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی، یہ ہر حال میں قبول ہی قبول ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دل جمعی اور پورے یقین کے ساتھ درود و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کامنٹ میں آمین ضرور لکھیں، کیا پتہ کس کی آمین میں تاثیر ہو اور ہم سب کی بگڑی سنور جائے۔